वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं हेल्दी कुकिंग आमना के साथ और आपकी मुलाकात कराएंगे आज, जैसे मैंने आपको बताया था कि आज बुध का रोज़ है और हमारे साथ बुध के दिन न्यूट्रिशनिस्ट होती हैं, हमारे साथ पहले भी रह चुकी हैं हमारे इस शो पे, बहुत सी गाइडेंस आपको उन्होंने दी। आइए उनको दावत देते हैं। मदिया खान, अस्सलाम वालेकुम मदिया एंड वेलकम टू आवर शो। कैसी हैं आप? वेलकम, आई एम एब्सोल्युटली फाइन। ठीक है, मज़े से हैं? बिल्कुल। बहुत सारे सवाल हैं, थैंक यू। बहुत सारे मेरे पास सवाल हैं आपके लिए, लेकिन सबसे पहला जो सवाल है, आई एम श्योर सारे हमारे व्यूअर्स ये सुनना चाहेंगे कि जो डाइट प्लान्स और एक्सरसाइज प्रोग्राम्स हमारे व्यूअर्स को जा रहे हैं, उनको और भी ज़्यादा इफेक्टिव करने के लिए कुछ टिप्स हमें बताएं। आमना, सबसे पहली बात तो ये कि अब आपके प्रोग्राम की जो रेटिंग है वो काफ़ी हाई होती जा रही है और जितने लोगों से मेरा इंटरेक्शन हो रहा है वो यही कह रहे हैं कि आमना के जो प्रोग्राम है उसमें जो डाइट प्लान है उसने बड़ी एक एक्साइटमेंट जो है वो स्प्रेड की हुई है और एवरीबडी इज बिकमिंग क्यूरियस कि हमें क्यों नहीं मिला और अब तक नहीं मिला और वी आर गोइंग टू फॉलो द डाइट प्लान कंपैरेटिवली द अदर्स वन। तो ये एक बड़ा अच्छा प्लस पॉइंट है और मैंने देखा अभी डाइट प्लान में डिफरेंट मतलब टाइम बाय टाइम जो है उसमें इंक्रीमेंट होता जा रहा है जी, उसमें कुछ न्यू एडिशन होता जा रहा है जो हमारे व्यूअर्स के लिए और हमारे कॉमन मैन के लिए वो बड़े बेनिफिशियल है। इंटरेस्ट बरकरार रहे ना, इंटरेस्ट बिल्कुल जिंदा रहे। दैट्स अ वेरी की पॉइंट ऑफ योर प्रोग्राम एंड थैंक यू वेरी मच, क्वाइट मार्वेलस। थैंक यू वेरी मच। अच्छा, हमें इफेक्टिव तरीके बताइए डाइट को। इन पे अमल तो कर रही हैं हमारी सारी बहनें, लेकिन कुछ जैसे कि अभी हमने प्रोग्राम में शुरू में बात की कि पानी कितना ज्यादा जरूरी है वेट लॉस बॉडी में टॉक्सिक्स हैं आपके, वो यूरिन में जो आपके आउटपुट होगा तो वो सारे उसको फ्लश आउट कर देगा। एग्जैक्टली, वो बहुत ज्यादा जरूरी है। अच्छा, डाइट प्लान आमना जब तक इफेक्टिव नहीं है, जब तक आपकी जो डेली लाइफ की जो हैबिट्स हैं और जो आपके जो हैबिचुअल रूटीन्स हैं अगर वो कॉमन की तरफ नहीं आ रहे, वो प्रॉपर नहीं हो रहे, तो आप जितना अच्छा डाइट प्लान फॉलो कर लें वो इतना इफेक्टिव नहीं होगा। तो उनमें उनका स्लीपिंग पैटर्न है, उनका ईटिंग पैटर्न है, ठीक है, उनकी रेस्ट के टाइमिंग जो है वो, ये चीजें बहुत जरूरी हैं डाइट प्लान के साथ साथ। तो अगर कोई डाइट प्लान बहुत अच्छा सा फॉलो कर रहा है लेकिन उसकी अगर डेली रूटीन अनबैलेंस्ड है बहुत और उसमें एक चेक एंड बैलेंस नहीं है तो फिर वो उसका कोई फायदा नहीं हुआ ना, उसका कोई फायदा नहीं। और मेरा मतलब है कि मतलब डाइट प्लान तो फॉलो सब इसी इरादे से करते हैं कि इंशाल्लाह वजन गिरेगा और इंशाल्लाह बिल्कुल गिर रहा है और गिरता रहेगा, लेकिन अगर हम उसको और इफेक्टिव तरीके से उसके साथ कुछ प्लस पॉइंट्स हैं ना, उसके एक्सेसरीज पार्ट्स हैं, कुछ बिफोर हैंड कुछ आफ्टर है, वो हमें लेने हैं एट एनी कॉस्ट। और मेरे ख्याल से कि अगर एक टाइम पे रात का खाना खा लिया जाए सोने से पहले तो वो सारा डाइजेस्ट हो जाता है, जो कि आई थिंक मेरे हिसाब से डाइट में एक की पॉइंट है। बिल्कुल। व्हाट डू यू थिंक? आई थिक इस पे हम जरा आराम से डिटेल में आपसे डिस्कस करते हैं, लेकिन पहले ले लेते हैं जी एक कॉल। कौन है हमारे साथ? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, मैं मिसेस साजिद बात कर रही हूँ। जी मिसेस सादिक, कैसी हैं आप? ठीक हैं, खैरियत से? जी शुक्र है। कहाँ से बोल रही हैं? जी मुझे आपका डाइट प्लान चाहिए था। अच्छा जी, कहाँ से बोल रही हैं? मैं लाहौर से बात कर रही हूँ। लाहौर से, अच्छा जी, अपनी डिटेल्स मुझे दे दीजिए। उम्र क्या है? मेरी उम्र है 25। अच्छा जी, 24। हाइट की? सॉरी जी, मुझे दोबारा से बताइएगा हाइट क्या है? मेरी हाइट है 5'5". ठीक है जी। और मेरी उम्र है 24। ठीक है। और अभी हाइट कितनी है? सॉरी, अभी वेट कितना है? वेट मेरा 66। थोड़ा बढ़ाया हुआ है आपने? जी बहुत ज्यादा था, ये तो 2 मंथ पहले 70 था लेकिन अब 66 हुआ। वो मैंने आपका प्रोग्राम देखा था, आपकी कॉल ही नहीं मिल रही थी, 2 हफ्ते से मैं ट्राई कर रही हूँ। नहीं, आप बिल्कुल क्यों फिक्र करती हैं, आप प्रोग्राम के बाद कर लिया करें। मैंने किया था लेकिन वो ना आमना पी तो वो आपका नंबर ही नहीं जल्दी नीचे आता। मैंने तो 3 हफ्ते से मैं आपका नंबर रियली सॉरी। हम कोशिश करें कि हम लाइंस ऐड करें ताकि किसी को इंतजार करना ना पड़े। जी आप ऐसा करें कि आप अपना नंबर नीचे स्क्रीन पे दिया ताकि जिनके पास नंबर नहीं है वो नंबर लेके आपको कॉल कर सके। ठीक है, हमारा नंबर स्क्रीन पे क्या नहीं आता? नहीं आता, सिर्फ वो ईमेल का आता है और फेसबुक का आता है, लेकिन नंबर जो है ना वो वाला नहीं आता। ये तो मैंने वो अल्लाह का करम हुआ कि मुझे आपका नंबर मिल गया, अदरवाइज नंबर नहीं मिल रहा था। अच्छा ठीक है, अब मैं कोशिश करूंगी कि हमारा टिकर जो है नंबर के साथ कंटिन्यूसली चलता रहे ताकि आपको कोई तकलीफ ना उठानी पड़े। आमना मुझे आपका डाइट प्लान उर्दू में चाहिए था। जी उर्दू में, बिल्कुल इंशाल्लाह उर्दू में ही आपको मिलेगा। आप 8 से 10 दिन में इंशाल्लाह बिल्कुल मिल जाएगा। अगर जब जैसे आपको मिल जाए प्लीज हमें नोटिफाई जरूर कर दीजिएगा। चलें ठीक है। एंड गुड लक। इरादे के साथ कीजिएगा, फोकस तरीके के साथ, उसको बीच में रोकिएगा नहीं।
جی 35 منٹ واک تو میں ابھی بھی ہم کر رہے ہیں 2 ہفتے سے. ایکسلنٹ. منٹ جو واک آپ نے بتائی ہے نا وہ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن واک جاری رکھنی ہے آپ نے. ٹھیک تو ہے, وہ نا آمنا آپ کی وہ پیٹ بڑا بڑھ گیا ہے. پیٹ کی تو ایکسرسائز بھیج رہے ہیں ہم آپ کو, پیٹ کم ہو جائے گا, پیٹ کی تو فکر ہی نہ کریں. اور تھائی بھی بہت زیادہ ہیں اور ہپ بھی. اس ایکسرسائز کو اگر فوکس طریقے سے فالو کریں گی جی آپ دیکھیے گا کہ 8 ہفتے میں پیٹ انچز سے آپ کے ٹائرز کم ہوں گے, آپ خود دیکھیے گا. بٹ دل لگا کے صحیح طریقے سے اس کو فالو کرنا ہے آپ نے. جو انسٹرکشنز نیچے دی گئی ہیں ان کو آپ نے فالو کرنا ہے. ٹھیک ہے, اور اگر کوئی چیز نہیں سمجھ میں آ رہی تو ہم سے رابطہ کیجیے گا. چلیں ٹھیک ہے. ٹھیک ہے سعدیہ, سوری مسز صادق, تھینک یو ویری مچ جی فار کالنگ. کتنی مشکل ہے کہ یہ ویٹ کے ساتھ یہ جو ٹائرز اور ایکسٹرا فیٹ جو چربی وہ جمع ہو جاتی ہے, اس کو جو انسان کو بری بھی لگتی ہے. اور بعض دفعہ ہم ایسا ہوتا ہے کہ آپ کا ویٹ اکارڈنگ ٹو BMI باڈی ماس انڈیکس صحیح ہوتا ہے, لیکن اس کی جو پروپورشن ہے باڈی میں وہ بہت ڈسٹرب ہوتی ہے. فیٹ ایکومولیشن ہو گئی, بیلی پہ ہو گئی, تھائز ہیں ہمارے, تو یہ سب چیزیں جو ہے نا یہ بڑا میٹر کرتی ہیں اور یہ بڑا آفر لک دیتی ہیں پرسنالٹی میں. رائٹ, اور انسان کو بری بھی لگتی ہیں اور دیکھ کے وہی انسان ڈپریس ہو جاتا ہے دیکھ کے. اور کانفیڈنس کا تعلق جو ہے, بہت سارے لوگ بہت اچھے ہوتے ہیں, دے آر ویری ویل qualified and having all the things, but یہ کیا ان کی جو فزیک ہے آمنہ وہ ان کو بڑا کنفیوز سا اور اسٹیمرڈ کر دیتی ہے کہ بیکاز آپ کی ساری پرسنالٹی اس پہ ڈیپینڈ کرتی ہے کہ آپ کتنے فٹ ہیں, اور اگر وزن زیادہ ہو تو انسان کو خود برا لگتا ہے, بڑا انسان ہیزیٹینٹ سا فیل اور کرتا ہے. ہر کوئی وزن کم کرنا چاہتا ہے, ہر کوئی اچھا لگنا چاہتا ہے, کیوں نہیں, ان کی زندگی ہے, ان کے پاس ان کے پاس پورا. اور ابھی ایک بڑے اچھے ملٹی نیشنل فیشن ڈیزائننگ کے اس نے بڑا اچھا سلوگن بھی ہے ان کا کہ اٹس ایوریبڈی رائٹ اسپیشلی فار وومن ٹو لک بیوٹیفل. تو مجھے بڑا اچھا ان کا سلوگن لگا, تو وہ ان کو چاہیے کہ اس سلوگن کو فلفل کرنے کے لیے جو پراپر ڈائٹ ہے آمنہ وہ بڑا ضروری ہے, اور اپنا جو باڈی آپ کا اسٹیچر پوسچر ہے اس کو مینٹین وہ بہت زیادہ ضروری ہے. اور یہ بھی ہم ساتھ ساتھ یہ بھی گائیڈ کرتے ہیں کہ جو بھی دنیا بھر میں ہیلتھ اور کھانے کے حوالے سے جو بھی لیٹسٹ ریسرچ ہو رہی ہے آج کل, وہ بھی ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم اپنے ویورز کے ساتھ شیئر کریں تاکہ ان کو بھی وہ بھی اپ ٹو ڈیٹ رہیں کہ دنیا میں کھانے کی دنیا میں کون سی ایسی لیٹسٹ ریسرچ ہے جس سے وہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. معاملہ کیا ہے آمنہ کہ لوگوں کو اویئرنیس ہے, ایجوکیشن بھی ہے, نالج بھی ہے, لیکن اس میں جو اپڈیٹ ہے, جو ریسنٹ ریسرچز ہیں اس کے بارے میں نو ہاؤ نہیں ہے. بالکل. اب وائٹامن ای کی بات کریں, بہت سارے لوگ اس کو ٹاپیکل یوز کر رہے ہوتے ہیں, اس کے کیپسول ہیں. پہلے وہ ریسرچ تھی کہ وہ بہت اچھا ہے, لیکن جو لیٹسٹ امریکہ کی جو سوسائٹی نے جو ریسرچ کی ہے نیوٹریشنسٹ نے, وہ یہ بتایا کہ اس کا ایکسیسو جو یوز ہے وہ کارسینوما کی طرف لے کے جا رہا ہے. تو وائٹامن ای بہت سارے لوگ میڈیسن فارم میں لیتے ہیں, کیپسول فارم میں لے رہے ہیں, ٹاپیکل لگا رہے ہیں, تو اس کے بہت زیادہ ہیزیڈرس افیکٹس ہیں. تو پہلے ایک ریسرچ تھی جی یہ بہت ضروری ہے, لیکن اب جو ہے وہ ریسرچ اتنی اس کو چینج کر دیا گیا, آلٹریشن اس میں آئی ہے کہ وائٹامن ای کا اسی لیے ہر 10 سال ہر 5 سال پہلے کچھ ہوتی ہے ریسرچ, اب کچھ اور ہے. تو اسی لیے ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ ہم اپنے ویورز کو اپ ٹو ڈیٹ رکھیں کہ جی ٹماٹروں میں یہ فائدے ہیں, یہ آج کل لیٹسٹ ریسرچ آئی ہوئی ہے. جیسے کہ ابھی ہم ٹماٹر کے حوالے سے بات کریں گے کیونکہ ابھی کچھ ہم بنا رہے تھے جس میں ٹماٹروں کا استعمال تھا, اور اس میں لائکوپین ہوتی ہے. بالکل. اور لائکوپین جن کی ویک آئی سائٹ ہے ان کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہو سکتی ہے. تو یہ ٹماٹر میں ہے, گاجر میں ہے, گاجر میں ہے, یہ چیزیں بڑی امپورٹنٹ. اور آج کل تو گاجر کا سیزن ہے, اس کا خوب سارا جوس پینا چاہیے, اور گاجریں ویسے کھانی چاہیے کیونکہ ڈیورنگ دی ڈائٹ را جو کیرٹس ہیں اس کے اپنے ہی بینیفٹس ہیں, اس کے تو بہت زیادہ اور وہ ڈینٹل یوز کے لیے بھی بہت اچھا ہے, آپ کے ٹیتھ کو اسٹرانگ بناتا ہے, بہت سارے کی طرح. بالکل ایگزیکٹلی. اچھا, یہ ہماری باتیں تو بالکل چلتی رہیں گی اور ریسرچ بھی ہم اپنے ویورز کو گائیڈ کرتے رہیں گے. اچھا, آج جو ہماری ہیلدی ریسیپی ہے وہ ہے مچھلی. اچھا جی, فش. ہم مچھلی بنائیں گے. مچھلی کے ساتھ ساتھ ہم ہیلتھ بینیفٹس بھی دیں گے تاکہ ہمارے ویورز کو یہ بھی پتہ چلتا رہے کہ گرلڈ مچھلی, اور آف کورس ہم اس کو گرل کریں گے تاکہ اور ہیلدی ریسیپی, کیونکہ اس کو ہمارے جو ویورز جن کو ڈائٹ پلانز مل رہے ہیں وہ اس کو آلٹر کر سکتے ہیں. بالکل. مطلب اپنی ڈائٹ کو آلٹر کر سکتے. بالکل. اور بیکڈ میں اور اگر ہم چارکول کی بات کریں تو وہ پھر کیلوریز بڑی کم ہو جاتی ہیں, اس میں آئل وغیرہ نہیں آتا, تو یہ بڑا ایگزیکٹلی. اس پہ ہم مزید بات کریں گے, کالز بھی آتی رہیں گی, ان سے بھی گفتگو جاری رہے گی, لیکن یہاں پہ وقت ہو ایک چھوٹی سی بریک کا. ناظرین کہیں مت جائے گا, ہمارے ساتھ رہے گا, اینڈ ویل بی رائٹ بیک.